मुहिब्बुद्दीन तिबरी ने अर्रियाजुन नज़रा में लिखा, दुनिया में भी जब कोई बादशाह बनता है तो वो पहला खुतबा देता है, पहली तकरीर करता है, हुकूमत की पॉलिसियों का उससे पता चलता है। जाओ अपनों की देखो, मैंने किताब का नाम बताया अर्रियाजुन नज़रा फी मनाकिब अशरा मुबशरा, उठाकर देखो। पहले साहब मिंबर पर बैठते ही खुतबा दिया, लोगो अना मिस्लुकुम, मैं तुम जैसा हूं। अब पता नहीं सामने कौन बैठे हुए थे, कोई मलंग बैठा होता तो कह देता बाबा जब हम जैसा है तो वहां क्या कर रहा है, यहां आकर बैठना। जब है ही हम जैसा तो वहां क्या कर रहा है, कहा मैं तुम जैसा हूं। जब देखना मुझ पर शैतान सवार हो गया तो मेरी पैरवी छोड़ देना। जहालत का इकरार है, इल्म की ख्वाहिश है। ये जहालत का इकरार है, इल्म की ख्वाहिश है। खुदा की कसम उसे शिया कहते ही नहीं है जो सहाबा का दुश्मन हो, शिया कहते ही उसे हैं जो सहाबा का गुलाम हो। इसलिए कि हमारा ईमान है कि सहाबा कराम अर्श पर हो तो सितारे हैं, जमीन पर हो तो हिदायत के मीनारे हैं, कुरान के साथ हो तो कुरान के पारे हैं, अहले बैत के साथ हो तो सारे हमारे हैं। गलत कहता है मौलवी कि शिया सहाबा को बुरा कहते हैं। मुझे अली की कसम, शिया न सहाबा को बुरा कहता है न बुरे को सहाबी कहता है। हम न सहाबा को बुरा समझते हैं न बुरे को सहाबी कहते हैं। सहाबी की अजमत बहुत बुलंद है, सहाबी का मकाम बहुत बुलंद है। दूसरे साहब मिंबर पर बैठे और बैठते ये जुमला कहा, लोगो मैं पहले वालों से बुरा हूं। कितनी सच्ची बात कही है। और फिर सियासत कर गए, बाद वालों से अच्छा हूं। जब तक देखना सही जा रहा हूं तो पीछे चलना, जब देखना कि टेढ़ा हो गया हूं तो सीधा कर देना। जहालत का इकरार है, इल्म की ख्वाहिश है। तीसरे साहब मिंबर पर बैठे, पहले खुतबे में कहा, अल्लाहुम्मा अंता आलम व इन्नी शरीफुन, मालिक तू जानता है मैं शरीफ हूं। इन्नी जाहिलुन, मैं जाहिल हूं, मुझे इल्म अता फरमा। पहले ने कहा कि जहालत का इकरार है, इल्म की ख्वाहिश है। दूसरे ने कहा जहालत का इकरार है, इल्म की ख्वाहिश है। तीसरे ने कहा जहालत का इकरार है, इल्म की ख्वाहिश है। कल का दिन आया, मस्जिद खचाखच भरी हुई है। अली मिंबर पर बैठने के लिए घर से निकले। लोगों ने समझा सोने का ताज होगा, चांदी की अबा होगी, लेकिन मोहम्मद का मामा सर पे रख के, इब्राहिम की अबा दोष पे रख के, इदरीस के नालैन कदमों में पहने हुए अली ने पहला कदम उठाया, कायनात का सर चकराया। दूसरा कदम उठाया, दोनों जहान पे कयामत आई। तीसरा कदम उठाया, तसलीस परस्तों पे कयामत टूटी। अली ने चौथा कदम उठाया, ईसा चौथा आसमान छोड़कर अली की कदम बोसी के लिए आया। अली ने आखिरी आदमी तक नतीजे पर तवज्जो, अली ने चौथा कदम उठाया, ईसा चौथा आसमान छोड़कर अली की कदम बोसी के लिए आया। अली ने पांचवा कदम उठाया, पंजतन की गैरत सिमट कर अली की आंखों में आई। अली ने छठा कदम उठाया, शहजाद की बुलंदियां अली के कदमों पर निछावर होने लगी। लोगों ने पहले किया क्या था, रसूल बैठते थे मिंबर पर, बाद में आने वाले ने एक सीढ़ी छोड़ दी। भाई जब वो खुद कहते हैं कि मैं इस जगह के अहल नहीं हूं, छोड़ दी जगह, मैं एहतराम करता हूं। दूसरे आए, उन्होंने उनकी जगह भी छोड़ दी। तीसरे आए, उन्होंने उनकी जगह भी छोड़ दी। अब मिंबर खत्म। अब अली को बैठना पड़ता नीचे, बाकी वालों को खोदना पड़ता गड्ढा। अगर यह एहतराम का सिलसिला जारी रहता तो अब खलीफा खूह में बैठता। जगह तो थी नहीं,
علی چلے, پورے مجمع کی نظر سیڑھی کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھا, لوگوں کے دل ڈوب گئے. دوسری سیڑھی پر قدم رکھا, دلوں کی دھک دھک کے انداز تیز ہوئے. تیسری سیڑھی پر قدم رکھا, لوگوں کی گردنیں جھک گئیں, حتیٰ کہ اپنے وقت کا محمد اس جگہ پر آ کر بیٹھا جہاں پیغمبر بیٹھتے تھے, اور بیٹھتے ہی جہالت کا اعلان نہیں کیا, آواز دی سلونی. پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ لوگوں میں خسر پسر شروع ہوئی. ایک آدمی باتیں کر رہا تھا, علی کہتے کھڑا ہو. پوری توجہ آخری آدمی تک. یہ آپس میں گٹ مٹ کیا کر رہا ہے؟ میری طرف دیکھ, میں ابو طالب کا بیٹا ہوں, کیا مسئلہ ہے؟ کہ یا علی آپ نے ممبر کی توہین کر دی. کہا کیسے؟ کہا رسول کے ممبر پر پاؤں رکھ دیا, نبی کے ممبر پر پاؤں رکھ دیا. علی مسکرا کے کہتے ہیں جاہل کتنا بدبخت ہے, یہ تو لکڑی کا ممبر ہے, میں نے تو دوش محمد پر قدم رکھے. یہ تو لکڑی کا ممبر ہے, میں نے تو دوش پیغمبر پر قدم رکھے. اٹھا کے دیکھو سورہ نمل, حتی اذا اتوا الی وادی النمل قالت نملة یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لیأتمنکم سلیمان وجنودہ وهم لا یشعرون فتبسم ضاحکا من قولہا. اللہ کا نبی ہے سلیمان چونٹیوں کی وادی سے گزرا. ایک چونٹی نے دیکھا, کہا چونٹیوں اپنی اپنی بلوں میں چلی جاؤ, کہیں سلیمان تمہیں روند کر چلا نہ جائے. خدا کی قسم سلیمان گزرا تو چونٹی قبلہ, سلیمان گزرا تو چونٹی کہہ رہی ہے چھپ جاؤ کہیں روند کر نہ چلا جائے. اسی وادی سے علی گزرا, ساتھ سلیمان نہیں تھا, فخر سلیمان تھا, سلمان جیسا صحابی ساتھ تھا. علی جیسے وادی میں پہنچے, پوری توجہ, ایک مرتبہ وہی چونٹی کہتی ہے ایھا النمل اخرجوا من مساکنکم, بلوں سے باہر آ جاؤ, جس علی کا چہرہ دیکھنا زیارت ہے وہ علی آ گئے. جس علی کا چہرہ دیکھنا. آئے گا نعرہ علی مولا کا, لیکن توجہ چاہتا ہوں. مولوی بڑا چرچا کرتا ہے, یوسف بڑا خوبصورت, یوسف بڑا پیارا, یوسف بڑا خوبصورت. اچھا میں کسی مولوی سے قرآن رکھ کے پوچھنا, نبی نے کہا ہے کہ یوسف کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے؟ توجہ نیاز حسین توجہ فرما. کبھی نبی نے کہا کہ یوسف کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے؟ کہا نظرو الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ, علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. کیوں؟ فرق پتہ ہے کیا ہے؟ یوسف لاکھ حسین صحیح, لیکن یوسف کا چہرہ یعقوب نبی کے بیٹے کا چہرہ ہے, علی کا چہرہ اللہ کا چہرہ ہے. علی پوری طاقت سے, علی دونوں ہاتھ اٹھا کر علی کا نام لیا کریں. نعرہ حیدری. چونٹیوں اپنی اپنی بلوں سے باہر نکل جاؤ, علی آ گیا ہے, زیارت کرو. سلیمان آئے, کہا تو چھپ جاؤ. کہا کیوں؟ کہا روند کرنا چلے جائیں. مولوی کہتا ہے میں نبی جیسا, رات نبی جا رہے ہیں, ساتھ میں لشکر ہے, کوئی تو لشکری بھی سنتا چونٹی کی آواز کو کہ نبی نے کیا کہا ہے. جب تم آواز سننے میں برابر نہیں ہو, دیکھیے میں آپ کو مثال دوں, کائنات میں کوئی بھی پیدا ہو, مفتی اعظم کیوں نہ ہو, جب بھی پیدا ہوگا تو نجس ہوگا. بلکہ زیدی صاحب کہتے تھے اکیلا خود نجس نہیں ہوگا, جگہ بھی نجس, ماں بھی نجس. پیدا ایک ہوا, نجس تین ہو گئے. خود بھی نجس ہو گیا, جگہ بھی نجس ہو گئی, ماں بھی نجس ہو گئی. جب تک غسل نہیں دو گے پاک نہیں ہوگا. اب میں آپ کو فقہ کا مسئلہ بتاؤں, شیعہ سنی علماء سے پوچھیں, کتا مر جائے, اگر کتا کہیں مر جائے, حکم ہے شریعت کا, ٹانگ سے پکڑو, آبادی سے دور پھینک کر آؤ تاکہ بدبو نہ پھیلے, تعفن نہ پھیلے. ایک بلند آواز سے صلوات بھیج دیجئے محمد و آل محمد. اچھا ایک آہستہ صلوات بھیج دیجئے محمد و آل محمد. کتا مر جائے تو شریعت کہتی ہے ٹانگ سے پکڑو,
आबादी से दूर फेंक कर आओ, वापस आओ, हाथ धो लो, पाक। शरीयत का मसला। मुल्ला मर जाए, ठंडा होने के बाद हाथ लगाओ, गुस्ल वाजिब। यानी इतना नजिस हो गया कि जिसने हाथ भी लगाया उस पर भी मस्से मैयत का गुस्ल वाजिब हो गया। मेरी समझ नहीं आती, मौलवी पैदा हो तब भी नजिस, मर जाए तब भी नजिस, ये दरमियानी हिस्सा मोहम्मद जैसा कैसे हो गया? दो निजासतों के दरमियान रहने वाला मेरे नबी जैसा कैसे हो गया? कहा अपनी अपनी बिलों में चले जाओ, कहीं नबी का लश्कर तुम्हें रौंद करना चला जाए। नबी ने कहा इस चूंटी को मेरे पास लाओ। कससुल अंबिया की सारी किताबें। चूंटी आई नबी की हथेली पर और देखकर पूछा तुझे मुझसे खतरा है? सरदार थी, बेअकल सरदार नहीं थी। पाकिस्तान नहीं है कि बेअकलों को सरदारियां दे दी जाएं। देख के कहती है अल्लाह के नबी आपसे खतरा नहीं है, आपके लश्करियों से खतरा है। पता चला खतरा जब भी हो, चूंटी को हो, दस्तरखान को हो, नबी से नहीं होता, नबी के लश्करियों से होता। कहा आपसे खतरा नहीं है। और खुदा की कसम इस जुमले पर तवज्जो कीजिएगा, कहा अल्लाह के नबी इस भरे लश्कर में मासूम तो एक आप हैं, गैर मासूम से तो मुझे डरने का हक है, मासूम से कैसे डरूं? अब ये जुमला उठाकर देखिए तारीख में, नबी फरमाते हैं तू अफजल है या मैं? पूछ कौन रहा है सही? हजरत सुलेमान इब्ने दाऊद के जिसका तख्त हवा में उड़ता है, जो जिन्नों का भी नबी है, इंसानों का भी नबी है। तू अफजल है या मैं? पूरी तवज्जो एक एक आदमी की, तू अफजल है या मैं? देख के कहती अल्लाह के नबी अगर हक कहूं तो ये है कि इस वक्त तो मैं आपसे अफजल हूं। न्याज हुसैनी जुमले पर तवज्जो कर लेना, इस वक्त तो मैं आपसे अफजल हूं। कहा दलील पेश कर। कहा अल्लाह के नबी आपके कदम है मट्टी पर, मेरे कदम है नबी की हथेली पर। और अंधे मुल्ला तुझे सुलेमान की हथेली पर बैठी हुई चूंटी तो नजर आ गई, मोहम्मद के दोष पर खड़ा हुआ अली नजर नहीं। अब अली मौला, अली मौला, अली मौला, दोनों हाथ उठाकर पूरी ताकत के साथ अली मौला, अली मौला, अली मौला, जुबान के साथ दिल बोला अली मौला, अली मौला, अली नारा हैदरी। पूरी दुनिया कह रही थी या अली मुबारक हो। अली चुप, सारे कह रहे या अली मुबारक हो, या अली मुबारक हो। या बूढ़ा सलमान उठा, एक देख के कहता सलमान तू मुबारक नहीं देगा? कहा या अली मैं भी मुबारक दूंगा, लेकिन इन जाहिलों की तरह नहीं दूंगा। संग ऐसे तो 10वें दर्जे पर नहीं है सलमान, अक्ल और शऊर रखता था। आगे बढ़ा, पूरी दुनिया देख रही है सलमान मुबारक कैसे देते। बूढ़ा साहब कमर ठीक करके कहता है खिलाफत तुझे मुबारक हो, तुझे अली ने कबूल कर लिया है, तुझे मुबारक हो, ए खिलाफत तुझे मुबारक हो। कभी जिंदगी रही तो इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। भाई तशरीफ ले आए हैं, दामन वक्त की गुर्बत, मेरे भाई की मौला इस अजीम इबादत को कबूल फरमाए। बस एक जुमला कहता हूं, किस्मत अली की, खुद अबुल फजाइल और बेटी उम्मुल मसाइब। कायनात में अली जितना अमीर कोई नहीं और ज़ैनब जितनी गरीब कोई नहीं। अजरुकुम अल्लाह। मौला आपको कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। मेरे उस्ताद मरहूम ने कहा था, अल्लामा इरफान हैदर आबदी साहब किबला ने, कि ना जाने कितने हैं आंसू गमे हुसैन के नाम, ना जाने कितने हैं आंसू गमे हुसैन के नाम। ये बात अब तो समंदर भी सोचता होगा। सारी दुनिया है रोई हुसैन को, लेकिन जैसे ज़ैनब रोई है ऐसे तारीख में कोई नहीं रोया। अज़दारान इमाम मजलूम, बस मैं 4 जुमले अपनी बीबी के पढ़ के मिंबर छोड़ रहा हूं। 1 साल की कैद निभाकर वापस मदीने के बाहर आकर सैयद सज्जाद से पूछती है, सज्जाद ये कौन सा शहर है?
سندھ کے غیور مومنوں، میں مصائب میں ایک فکر دے کر جانا چاہتا ہوں۔ 17 سے زیادہ مقامات تاریخ میں ہیں جب لوگوں نے علی کی بیٹی کو نہیں پہچانا، راستے کی کنیزوں نے نہیں پہچانا، کوفے میں قرآن پڑھنے والیوں نے نہیں پہچانا۔ حد ہو گئی ہے، جب واپس آئی ہے نا اور اپنے گھر میں بیٹھی تھی، شوہر دیکھ کے کہتا ہے اپنی بیٹیوں سے، کلثوم ہے میری بیوی کی بیٹی کا نام، دیکھ کے کہا بیٹا کلثوم، میں نے نہیں کہا تھا کہ جب بھی کوئی سائلہ آئے تو زیادہ دیر بچھایا نہ کرو؟ نہیں پہچانا شوہر نے، کنیزوں نے نہیں پہچانا، غلاموں نے نہیں پہچانا، زندان میں ہندا نے نہیں پہچانا، قدم قدم پر کسی نے نہیں پہچانا۔ مجھے ایک بات کا جواب دو غیور شیعہ، سنی شیعہ بھائیوں، بات سمجھ میں آتی ہے، لوگوں نے نہیں پہچانا بی بی کو۔ مجھے قرآن کے 30 سپاروں کی قسم، مجھے علی کی عصمت کی قسم، میں نے سید سجاد کا ایک جملہ پڑھا، کیوں نہیں پہچانا لوگوں نے بی بی کو؟ مجھ سے پوچھو کیوں نہیں پہچانا بی بی کو؟ تو میرا چوتھا امام فرماتا ہے، معصوم عصمت فرماتی ہے کہ جیسے جیسے ہم شہروں میں پہنچتے، ندا دینے والا اعلان کرتا، کوئی ہے جس نے خیبر کا بدلہ علی سے لینا ہو؟ کوئی ہے جس نے خندق کا بدلہ علی سے لینا ہو؟ اگر مصلے پر یاد آ جائے تو یہ جملہ دعا ضرور دے لینا۔ میرا معصوم غیور امام رو کے کہتا ہے کہ جب یہ جملے کہا جاتے تھے تو لوگ جھولیوں میں پتھر بھر کر چھتوں پر چڑھ جاتے تھے، پتھروں کی بارش ہوتی تھی۔ امام فرماتے جب بارش رکتی تھی میں پھوپھی کو نہیں پہچانتا تھا، پھوپھی مجھے۔ جن کے مذہب ماتم جائز ہے، گھٹ گھٹ کے نہ رویا کرو عزادارو، فضائل سنا کرو امیر بن کر، مصائب سنا کرو غریب بن کر۔ صادق امام کا فرمان ہے ایسے رویا کرو جیسے ضعیف ماں جوان بیٹے کی لاش پر بیٹھ کر روتی ہے۔ عام مصائب نہیں ہے حسین کا۔ ابھی محرم قریب ہے، 1 مہینے کا فاصلہ رہ گیا۔ مدینے کے کسی گھر میں مجلس ہوتی تھی، ایک ضعیفہ آئی ایک دن یکم محرم کو، اور اس گھر کی مالکن سے وہ مستور دیکھ کر کہتی ہے تیرے گھر میں حسین کی مجلس ہوتی تھی، اس سال نہیں ہوگی؟ تو وہ مالکن کہتی ہے میری ایک کنیز تھی جو میرے گھر کے کام کرتی تھی، وہ اس سال انتقال کر گئی ہے، میں کام کاج کر نہیں سکتی، لہٰذا اس سال امام حسین کی مجلس میرے گھر نہیں ہوگی۔ وہ پردے دار رو کے کہتی ہے اگر تیری کنیز کے کام میں کر دوں تو؟ جملہ میں کہہ گیا، جو کام تیری کنیز کرتی تھی اگر میں کر دوں تو؟ کہا تب حسین کی مجلس کرواؤں گی۔ کہا اچھا، سارا دن سید بیٹھے ہو مجھے معاف کرنا، وہ مستور آتی جھاڑو دیتی، صفے عزا بچھاتی، برتن صاف کر کے نیاز پکاتی، ہر آنے والے کا دروازے پر استقبال کرتی، ساروں کو نیاز کھلاتی، پھر گھر کی صفائی کر کے چلی جاتی۔ 10 دن وہ آتی رہی، مجلس ہوتی رہی، 11ویں دن سلام کرنے کے لیے آئی تو اس نے دیکھ کر کہا بی بی، گھر کی مالکن کہتی ہے بڑی شریف محسوس ہوتی ہو، آج تک تو نے میرے گھر کا پانی تک نہیں پیا، میرے گھر میں کھانا تک نہیں کھایا، یہ تھوڑی سی نیاز ہے، یہ مجھ سے قبول کر لے، تو نے بڑی خدمت کی ہے حسین کی مجلسوں میں میری۔ جب اس نے نیاز کو آگے کیا تو ایک مرتبہ بی بی کی نظر حسین کی مرکت کی طرف پھر گئی۔ کہا حسین، کیا کبھی مائیں بھی بچوں کی خدمت کی اجرت لیا کرتی ہے؟ ارے ضعیفہ، میں حسین کی ماں، میں فاطمہ زہرا، میں نے چکیاں 20 کے حسین کو پالا۔ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ مولا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے، میں حسین کی ماں ہوں۔ مائیں کبھی اولاد کی خدمت کی اجرت نہیں لیا کرتی۔ عزادارو، اس بیوی کو خوش کرنے کے لیے آنسو ضرور بہایا کرو۔ کم میں ایک آیت اللہ شہیدی موجود ہیں، جا کر ان کی زیارت کرو۔ انہوں نے خواب میں بیوی کو دیکھا کہ بیوی کے دونوں ہاتھ پہلو پر ہیں۔ وہ سید زادہ آیت اللہ پوچھتا ہے بی بی کیا ابھی تک زخم مندمل نہیں ہوا؟ تو رو کے کہتی ہے اے آیت اللہ، اے میرے بیٹے، اے سید، جب میرے بیٹے حسین کو مومن روتے ہیں تو میرے زخم کا درد ہلکا ہو جاتا۔ مولا آپ کے آنسو قبول کرے، ثانی زہرا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ تو یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ لوگوں نے، بس 1 منٹ یا 2 منٹ، لوگوں نے علی کی بیٹی کو نہیں پہچانا۔ کبھی تنہائی میں بیٹھ کر، قبلہ مصائب سننے والے لوگ ہیں آپ، تنہائی میں بیٹھ کر سوچنا بی بی نے مدینے کو کیوں نہیں پہچانا؟
कभी सोचना नियाज़ हुसैन, लोगों ने नहीं पहचाना बीबी को, बात समझ में आती है। ये किबला बीबी ने मदीने को क्यों नहीं पहचाना? अपना शहर था ना, अपना शहर था, नहीं पहचाना। क्यों नहीं पहचाना? अब अगर जुमला समझ आए तो तुम पर आंसू वाजिब हैं। इसलिए नहीं पहचाना कि अली की बेटी ने मदीना कभी देखा हुआ नहीं था। कभी नाना का शहर देखा होता तो पहचानती, अपना शहर भी नहीं देखा हुआ था। रोते इसीलिए है कि यही बीवी 36 शहरों में चादर मांगती गई है। क्या सज्जाद अगर मदीना है मुझे नाना की कब्र पर ले जा। पहुंची, अल्लामा मजलिसी जैसा आलिम लिखता है, नज़लत ज़ैनबो मिनल जमल कमा नज़लत अब्बास मिनल फरस। नाना के रोजे पर ऊंट से ऐसे गिरी जैसे गाजी घोड़े से गिरा था। फिर उठी नहीं है, बैठ गई। का सारी जियारत कर लो, मैं आखिर में जियारत करूंगी। हुजरा फारिग हुआ, का सज्जाद खाली हो गया हुजरा। हाँ फूफी अम्मा, अली की अली बेटी उठी, देहोड़ी रसूल में हाथ डाला, मौला इमाम हुसैन तुम्हें रसूल की देहोड़ी की जियारत कराए। अली की अली बेटी काफी देर चुप खड़ी रही। 1 घंटा चुप रहने के बाद 4 जुमले कहे। चौथे जुमले पर मैं किबला काबा को मिंबर दे रहा हूं। खड़ी रही चुप। 1 घंटे के बाद पहला जुमला रो के कहती है, जमाने का रसूल जमाने का रसूल बागी की बहन सलाम कहती है। क्या सुन रहे हो दादा? मौला तुम्हें सलामत रखे, मौला तुम्हें कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन। मौला मेरे उस्ताद के दर्जात बुलंद फरमाए। जमाने का रसूल बागी की ज़ईफा बहन सलाम कहती है। आगे बढ़ी, कब्र से आवाज आई, बेटा कौन कौन से जुल्म हुए? रो के कहती है, नाना पछताएगा वो जुल्म जो ज़ैनब पे नहीं हुआ, पछताएगा वो जुल्म जो ज़ैनब पे नहीं हुआ। तीसरा जुमला, अली की बेटी ने गठरी को खोला, हुसैन के खून भरे कुर्ते को निकाला और एक मर्तबा कुर्ता रसूल की कब्र पर बिछाया। कब्र रसूल में जलजला आया, पैगंबर कमर तक बाहर आए और कहा, ज़ैनब हुसैन की कमीज उठा ले, हुसैन की कमीज उठा ले। बीबी ज़ैनब रो के कहती है, नाना बस, मर्द होकर चादर बर्दाश्त नहीं कर सके, मुझे देख नाना, मैं 70 कदम पर सर पे कुरान रख के कहती रही, ना मारो नाना, तुझसे कमीज बर्दाश्त नहीं हुई। नाना मैं 70 कदम पर खड़ी देखती रही। आखिरी जुमला आजादारो नियाज़ हुसैन देख रहा मेरी तरफ। अली की बेटी पीछे हटी और कहा, नाना अगर तेरे पहलू में ये 2 नामहरम ना होते तो आस्तीनों से कपड़ा हटाकर तुझे दिखाती कि 36 शहरों में किस तरह से हथकड़ियां